أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير آمين या रब्बुल आलमीन। तो आज का हमारा लेसन है जी हदीस नंबर 55 और वो है दिल की दुरुस्तगी के हवाले से। अन नुअमान इब्न बशीर यक़ूल, नुमान बिन बशीर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु रवायत करते हैं, समिअतु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यक़ूल, कि मैंने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना, अला खबरदार, व इन्ना फिल जसदी मुद्गतन इज़ा सलहत सलहल जसदु कुल्लु, कि बेशक जिसमें गोश्त का एक टुकड़ा है, जब वो दुरुस्त हो जाता है तो सारा जिस्म दुरुस्त हो जाता है। व इज़ा फसदत फसदल जसद कुल्लु, और जब वो खराब हो जाता है तो सारा जिस्म खराब हो जाता है। अला वहियल क़ल्ब, जान लो कि वो गोश्त का टुकड़ा दिल है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया कि बेशक जिसमें एक गोश्त का टुकड़ा है, जब वो दुरुस्त हो जाता है तो सारा जिस्म दुरुस्त हो जाता है, और जब वो खराब हो जाता है तो सारा जिस्म खराब हो जाता है। जान लो वो गोश्त का टुकड़ा दिल है। तो यहाँ पर बात हो रही है जी दिल की। दिल जो है ना, वो हमारा सिर्फ ब्लड सप्लाई करने का काम नहीं करता है, बल्कि हमारा दिल इल्म और हिकमत का मंबा भी है। ठीक है, सोचो बचार और गौर व फिक्र का मरकज भी है। ईमान, तकवा, तवक्कल, ये सब कहाँ होते हैं? हमारे दिल में। अच्छी चीज़ों के अलावा वसवसे भी आते हैं, बुरे ख्यालात भी आते हैं, शिर्क, कुफर, नफाक, ये सब चीज़ें भी दिल के अंदर ही होती हैं। यानी मोहब्बत के अलावा नफरतें भी कहाँ होती हैं? दिलों में ही होती हैं। तो अगर किसी का दिल दुरुस्त है, उसका ईमान दुरुस्त है, तो फिर उसी पर उस इंसान के बाकी अमाल और उसके इखलाक की दुरुस्तगी का भी इन्हिसार है। ठीक है ना। अब जो ईमान है ना, ईमान का मरकज क्या है? हमने अभी बात की, ईमान का मरकज है दिल। अगर आप इस ईमान की, इस दिल की निगहदाश्त नहीं करेंगे तो क्या होगा? वो ईमान तो आपका पुराना हो जाएगा, क्योंकि ईमान कहाँ पे है? दिल में, दिल के अंदर। जैसे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि यकीनन ईमान तुम्हारे सीनों में इस तरह पुराना हो जाता है जिस तरह कपड़ा पुराना हो जाता है। तो तुम अल्लाह से सवाल किया करो कि अल्लाह ताला तुम्हारे दिलों में ईमान की तजदीद करता रहे। सुभान अल्लाह। तो ईमान पुराना हो जाता है जैसे हमारे कपड़े पुराने हो जाते हैं, और इसकी तजदीद के लिए हमें क्या करना होता है? हमें बार बार अपने आप को ऐसी चीज़ों के साथ, ऐसे लेक्चर्स के साथ, ऐसे जो भी आपकी एक्टिविटीज़ हैं उनके साथ जोड़ना पड़ता है जिसमें कुरान पढ़ा जाता हो, अहादीस पढ़ाई जाती हों, जिसमें ऐसे ऐसे सीरा के किस्से बताए जाते हों, जिसको सुन के हमारा ईमान मजबूत हो जाए। जैसे इंसान का ईमान का लेवल डाउन होने लगता है, हमें फिर से उसको बूस्टअप करने के लिए ऐसी कॉन्फ्रेंसेस में, ऐसी एक्टिविटीज़ में, ऐसे कोर्सेज में, और अगर किसी को सेल्फ रीडिंग का शौक है तो सेल्फ रीडिंग में अपने आप को इन्वॉल्व कराना पड़ता है। क्योंकि ईमान का जो लेवल है ना, वो एक जैसा नहीं रहता है, ये घटता बढ़ता रहता है। तो ईमान कहाँ पे होता है? हमारे दिल में। अब हमने करनी है इस दिल की हिफाजत। अल्लामा इब्न रजब हम्बली फरमाते हैं कि दिल जो है ना, वो जिस्म के तमाम अज़ा का बादशाह है। सुभान अल्लाह। आँख, कान, जुबान, हाथ और पाँव इसके सिपाही हैं। ठीक है, इस बादशाह के सिपाही हैं। अगर बादशाह, यानी जो हमारा दिल है, अगर बादशाह आदिल है, नेक है और अल्लाह के खौफ से मामूर होगा, तो उसकी रियाया कौन? यानी जो हमारे अज़ा हैं, उसकी रियाया से सिर्फ नेक अमाल ही सरजद होंगे। ठीक है। और अगर बादशाह यानी हमारा जो दिल है वो फासिद है, जालिम है, ख्वाहिशात का गुलाम है, तो क्या होगा? हमारे अज़ा से गुनाह, सरकशी और फसाद ही फिर जन्म लेगा यकीनन। इसलिए इस दिल की इस्लाह करनी इंतहाई ज़रूरी है, क्योंकि ये दिल तमाम अज़ा का बादशाह है।
انسان کے تمام اعمال کا دار و مدار جو ہے نا اس کی نیت اور اس کی دل کی کیفیت پہ ہے. دیکھیں نماز کو دیکھیں آپ، روزہ دیکھ لیں، صدقہ دیکھ لیں، جو بھی ظاہری عبادات ہیں، اگر ان کے پیچھے دل میں اخلاص نہیں ہے نا تو وہ بارگاہ الہی میں پھر مقبول نہیں ہوں گی. ریاکاری آ جائے گی، دکھاوا ہو جائے گا، کبھی کبھی تکبر بھی آ جاتا ہے. ٹھیک ہے، تو اصل میں ہمارا دل جو ہے نا وہ صاف ستھرا ہونا ضروری ہے. اس کو چیک کرنا ہے اس میں کیا ہے. قرآن پاک میں بھی دل کی اہمیت اور اس کی صحت اور اس کی بیماری کا ذکر بھی آتا ہے کافی سارے مقامات پہ، جیسے قلب سلیم کا ذکر آتا ہے کہ یوم لا ینفع مال ولا بنون الا من اتى اللہ بقلب سلیم، کہ جس دن نہ مال کام آئے گا نہ اولاد، سوائے اس شخص کے جو اللہ کے پاس سلامتی والا یعنی پاک دل لے کر آئے. تو سلامتی والا دل لے کے ہم اپنے رب کے پاس جائیں گے تو ہم مغفرت کے امیدوار بن سکتے ہیں. لیکن اگر ہمارا دل ہی اندر سے صاف نہیں ہے، پاک نہیں ہے، سلامتی والا نہیں ہے، تو کیا ہوگا؟ ہمارے لیے تو نقصان ہی نقصان ہے، خسارہ ہی خسارہ ہے. اور جب ہم کوئی گناہ کرتے ہیں نا تو گناہ کی وجہ سے ہمارے دل پہ نا زنگ چڑھتا جاتا ہے، جیسے کہ قرآن پاک میں سورہ المطففین میں بھی آتا ہے نا کلا بل ران علی قلوبہم ما کانوا یکسبون، کہ ہرگز نہیں بلکہ ان کے دلوں پر ان کے اعمال کا زنگ چڑھ گیا ہے. اللہ اکبر. تو جب دلوں پہ زنگ چڑھ جائے تو کیا ہوگا؟ آپ دیکھیں جب کسی بھی چیز پہ آپ کا لوہا ہے اس پہ جب زنگ لگ جاتا ہے تو وہ بھربھرا ہو جاتا ہے، پھر بھربھرا ہوتا ہے، گرنا شروع ہو جاتا ہے اور کھوکھلا ہو کے پھر بالکل ہی ختم ہو جاتا ہے. تو اگر ہمارے دلوں پہ بھی زنگ چڑھ جائے ہمارے برے اعمال کا تو پھر کیا ہوگا؟ دل خالی ہو جائے گا، ختم ہو جائے گا، دل خراب ہو جائے گا. اور دل خراب ہو گیا تو سمجھے سارا جسم خراب ہو گیا. تو اس دل کو درست رکھنا، اس دل کو اطمینان میں رکھنا بڑا ضروری ہے. اور اس دل کو اطمینان کیسے ملے گا؟ اللہ کے ذکر سے. الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، خبردار اللہ کے ذکر ہی سے دلوں کو اطمینان حاصل ہوتا ہے. تو اگر ہم اس دل کو اطمینان دینا چاہتے ہیں نا، آپ کو کیا لگتا ہے کہ اگر ہم نے اس دل کو صحیح رکھنا ہے تو سب سے پہلے ہمیں اپنے اعضاء میں سے کون سے عضو کو ٹھیک رکھنا پڑے گا؟ سب سے زیادہ افیکٹ کون سی چیز کرتی ہے ہمارے دل کو، ہماری نیت کو، ہمارے اعمال کو؟ ہماری زبان. زبان اور دل کا نا بڑا گہرا تعلق ہے. دلوں کو تازگی بخشنے والی چیزیں، دلوں کو رونق بخشنے والی چیزیں یعنی ایمانی اعتبار سے اور نیکی کے اعتبار سے ان تمام کا اہتمام ہمیں کرتے رہنا چاہیے، اور اس کا اہتمام زبان کے ذریعے کریں. انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کسی بندے کا ایمان درست نہیں ہو سکتا جب تک اس کا دل درست نہ ہو، اور اس کا دل درست نہیں ہو سکتا یہاں تک کہ اس کی زبان درست نہ ہو جائے. یعنی کسی انسان کے دل کا پتہ اس کی زبان سے چلتا ہے کہ وہ زبان سے کس طرح کا معاملہ دوسروں کے ساتھ کرتا ہے. تو جو لوگ کسی کو گالی گلوچ کریں یا کسی کو کوئی لان تان کریں یا کوئی غیبت کریں، ہر وقت تانا دیتے رہیں، تنقیدی باتیں کرتے رہیں، کسی کو ایسی باتیں کریں جس سے دوسروں کو اذیت پہنچے، تو کیا مطلب ہے اس کا؟ کہ ہمارا دل ٹھیک نہیں ہے. کیونکہ اگر اس کے دل کے اندر کسی کے لیے بھی کوئی خیر خواہی ہوتی تو وہ اس طرح کی باتیں نہ کرتا. پھر اسی طرح جہاں دل میں ایمان ہوتا ہے نا، دیکھیں وہاں نفاق بھی ہوتا ہے، وہ بھی جنم لیتا ہے. تو جب دلوں میں ایمان کی بجائے منافقت آ جاتی ہے نا تو پھر انسان کے اخلاق اور انسان کے اعمال بھی اس کے مطابق ہی ہونے لگتے ہیں، اور پھر انسان کو پتہ بھی نہیں چلتا، وہ بالکل نارمل ہوتا ہے. بالکل ایسے ہے نا، دیکھیں جیسے کوئی گاڑی ہے، اب گاڑی کو اگر ہم باہر سے دیکھیں، اگر اس کی باڈی بڑی خوبصورت ہے، بڑی چمکدار ہے، بڑے امپریس ہو رہے ہیں ہم اس سے، لیکن اس کا جو انجن ہے وہ خراب ہو گیا تو گاڑی ایک قدم ہی نہیں چل سکے گی. اسی طرح سے انسان کا ظاہر بے شک نیک لگے لیکن جب دل خراب ہو جائے نا تو پھر روحانی سفر ممکن نہیں رہتا. اگر ہم کمپیوٹر کو دیکھیں ایک کمپیوٹر ہے نا، اس کا پروسیسر ہوتا ہے نا، سی پی یو،
तमाम इनपुट और आउटपुट कमांड्स कहाँ से आती हैं? प्रोसेसर से कंट्रोल होती है ना। प्रोसेसर में अगर वायरस आ जाएगा तो पूरा सिस्टम हैंग हो जाएगा, करप्ट हो जाएगा, सब खत्म। तो हमारा जो दिल है ना, वो भी हमारे पूरे जिस्म में इस सीपीयू की तरह ही है। यहीं से कमांड्स मिलती हैं आगे, क्या करना है, क्या नहीं करना है। तो हमें क्या करना है, इसको हर तरह के खतरे से बचाना है। और इसके लिए हमें सबसे पहले तो सहाबा कराम की जिंदगी को देखना चाहिए कि वो कैसे हिफाजत करते थे अपने इस दिल की, अपने ईमान की। तो जब भी नफाक की बात की जाती है ना, तो हम में से बहुत से लोग अपने आप को क्या कहते हैं, नहीं भाई हमारे अंदर तो शुक्र है मुनाफिकत नहीं है, बल्कि क्या है, वो फलां फलां के अंदर है। लेकिन सहाबा कराम जो थे ना, वो इससे बड़े मुख्तलिफ थे। सहाबा कराम दूसरों की बजाय अपने बारे में सोचते थे कि कहीं मेरे अंदर तो नहीं आ गई मुनाफिकत। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बारे में आपको पता है, उनकी नेकियों का शुमार हम कर ही नहीं सकते। और वो अपने नफाक के बारे में इतने खौफज़दा थे कि कहीं मेरे अंदर मुनाफिकत तो नहीं आ गई। एक सहाबी, आपने उनका नाम सुना होगा, हज़रत हुज़ैफा बिन यमान, जिनको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना में रहने वाले मुनाफिकीन का नाम बताया हुआ था। तो एक दफ़ा हज़रत उमर उनके पास गए और कहने लगे, मैं तुम्हें अल्लाह की कसम दे के पूछता हूँ, मुझे बताओ कि कहीं उस लिस्ट में मेरा नाम तो नहीं है। तो इंसान को कभी भी अपने ऊपर ये तसल्ली नहीं होनी चाहिए कि मेरा सब कुछ ठीक हो गया है, या जो कुछ भी मैं कर रहा हूँ वो बड़ा सही है, इससे मेरा अंजाम भी बड़ा ज़बरदस्त होगा। देखिए, उम्मीद अच्छी रखनी चाहिए अपने अपने रब से। उम्मीद रखें, लेकिन अपने रब से डरें भी। हम जाने अनजाने बहुत सारे गुनाह कर जाते हैं, हमें पता भी नहीं चलता है। जी, जो डर की ज़िंदगी बसर करनी है ना, इसी डर का नाम ही तो है तकवा, जो दिल में होता है। हर मामले में हमें फूंक फूंक के कदम रखना है, सोच के बात करनी चाहिए, एहतियात के साथ हमें आगे बढ़ना चाहिए कि कहीं कोई ऐसी चीज़, कहीं कोई ऐसा काम ना हो जाए जिससे हमारा रब हमसे नाराज़ हो जाए और फिर हम किसी न किसी मुसीबत में या किसी न किसी फितने में पड़े हुए हों। तो हमें अपने दिलों में तकवा पैदा करना है। तकवा का मकाम दिल है। अल्लाह ताला दिलों की बिना पे बंदों को किसी नेक काम के लिए चुनता है। देखिए, हमारा रब हमारी शक्लें नहीं देखता है, वो हमारी डिग्रियां नहीं देखता है, वो ये नहीं देखता है कि किसके पास कितना माल है और कितना नहीं है, बल्कि वो ये देखता है कि इसका दिल कैसा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बेशक अल्लाह ना तुम्हारे जिस्मों को देखता है, ना तुम्हारी शक्लों को देखता है, लेकिन वो तुम्हारे दिलों की तरफ देखता है। और फिर आपने अपनी उंगलियों से भी अपने सीने की तरफ इशारा फरमाया। तो फिर हमें करना क्या है, दिल की फिक्र ज्यादा करनी है। हम ज्यादा फिक्र किसकी करते हैं, शक्ल सूरत की। इसको संवारते रहते हैं, कभी कोई क्रीम ले ली, कभी कोई फेशियल ले लिया, कभी कुछ कर रहे हैं इसके लिए टशन, कभी मेकअप इस्तेमाल कर रहे हैं, बस खूबसूरत दिखना है हमने लोगों की नजरों में। तो दिल को छोड़ के, इसको चेहरे को छोड़ के ना, हमें अपने दिल को खूबसूरत बनाने की कोशिश करनी है। हमारे रब ने हमारा दिल देखना है। हमारे लिए क्या होता है, अगर हमें किसी की शक्ल पसंद ना आए तो हम क्या करते हैं, अब जैसे खाने बनाते हैं, खानों में क्या डालते हैं, बहुत सारा ऑयल डालें तो शक्ल तो बड़ी खूबसूरत लगती है, लेकिन कोलेस्ट्रॉल बढ़ जाता है। तो अगर हम शक्ल की फिक्र करेंगे तो कोलेस्ट्रॉल बढ़ाएंगे, बीमारी में जाएंगे। और अगर हम शक्ल को इग्नोर कर दें कि कुछ नहीं होता, असल चीज हमने ये देखनी है कि वो हमारी हेल्थ के लिए अच्छा है या नहीं है, तो फिर हम उसको छोड़ देंगे। तो यही हाल हमारा भी है। तो बाहर की फिक्र नहीं करनी, हमने अपने दिल की फिक्र करनी है। कौन से ऐसे अमाल हैं जो हमारे दिल की सेहत को अच्छा रखेंगे, कौन से ऐसे अमाल हैं जो खराब करेंगे, उनसे बचिए। यही तो तज़किया है। अपने दिलों में ना हमें नरमी लानी चाहिए। नरम दिल अल्लाह ताला को बड़ी पसंद है। दिल जो होते हैं ना, वो अल्लाह के बर्तन हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बिलाशुबा अहले ज़मीन में से अल्लाह के लिए कुछ बर्तन हैं और तुम्हारे रब के बर्तन उसके नेक लोगों के दिल हैं। सुभान अल्लाह। और उसकी तरफ उनमें से ज्यादा पसंदीदा वो है जो इनमें सबसे ज्यादा नरम है और उनमें सबसे ज्यादा रिक्कत वाले हैं। अल्लाह ताला हमारे दिलों में भी वही नरमी अता फरमाए और रिक्कत अता फरमाए कि जब हम किसी का दिल
کسی کا دکھ سنے تو ہمارا دل پسیج جائے. حضرت ابوبکر صدیق کا سنا ہے آپ نے، ان کا دل بڑا رقت والا تھا. تو اللہ تعالیٰ کے پسندیدہ لوگ ہیں یہ، جن کے دل نرم ہوتے ہیں. سخت دل والے لوگ اللہ کو پسند نہیں ہیں، جن کے اندر انا ہوتی ہے، جن کے اندر جھکاؤ نہیں ہوتا ہے، کمپرومائز نہیں ہوتا ہے، جو لوگ کسی کو معاف نہیں کر سکتے ہیں جلدی، بس بدلہ لینا ہے، جو کسی کی غلطیوں کو نظر انداز نہیں کر سکتے اور انتقام لینے میں کبھی کبھی تو حد سے ہی بڑھ جاتے ہیں. ایسے لوگ اللہ کو پسند نہیں ہیں. اللہ کو نرم دل والے، معاف کرنے والے، جھکے ہوئے، اپنے غصے کو پی جانے والے پسند ہیں. تو ہمیں ایسے کام کرنے ہیں جس سے ہمارا دل صاف ستھرا رہے، ٹھنڈا رہے، ہلکا رہے، اور ہر اس کام سے بچے جو گناہ ہے. جھوٹ، حسد، بغض، کینہ، الزام تراشی، بہتان بازی، غیبت، چغلی. جب یہ کرنے کے عادی ہو جاتے ہیں نا ہم، تو ہمارے دل جو ہے نا، دل پہ سیاہ نقطہ بڑھتا چلا جا رہا ہوتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب کوئی بندہ گناہ کرتا ہے تو اس کے دل پہ ایک سیاہ نقطہ لگا دیا جاتا ہے. اگر وہ توبہ کر لے تو دل صاف ہو جاتا ہے، اور اگر گناہ بڑھتا رہے تو وہ سیاہی پورے دل پہ چھا جاتی ہے. اللہ اکبر. تو دل کی حفاظت کے ذرائع ہیں کافی. اب دل چونکہ سوچنے سمجھنے کا بھی آلہ ہے، اس لیے بڑی احتیاط کرنی چاہیے ہمیں. آنکھوں سے ایسی چیزیں نہ دیکھیں جو ہمارا دل خراب کریں، فحش مناظر نہ دیکھیں، حرام چیزیں جن کو دیکھنے سے اللہ نے منع کیا ان سے بچیں. کانوں سے وہ باتیں نہ سنیں جو ہمارے دلوں کو خراب کر دینے والی ہیں، کیونکہ دل کی حفاظت تو بڑا اہم کام. آنکھ اور کان دیکھیں، یہ دو ایسی کھڑکیاں ہیں جو ہر چیز دل کے اندر لے جا رہی ہیں. ہماری آنکھیں اور ہمارے کان. اچھی مجلس میں بیٹھیں، اچھے دوستوں میں بیٹھیں، اچھی کتابیں پڑھیں، اچھا علم حاصل کریں، اور نیت کا بار بار جائزہ لیتے رہیں. تو دیکھیے گا آپ انشاءاللہ عز و جل روحانی طور پہ ترقی کرنا شروع کر دیں گے ہم. تو ہم میں سے ہر شخص کو اپنی زندگی میں اپنے ہی دل کا جائزہ لینا چاہیے. دوسروں کا نہ لیجیے، دوسروں کا محاسبہ نہ کریے، اپنے دل کو قلب سلیم بنائیے. اور دلوں کی صفائی کے بغیر دیکھیں جنت میں داخلہ بھی ممکن نہیں ہے. جنت میں جانے والوں کے دل صاف ہوں گے. قرآن مجید میں آتا ہے بے شک متقی لوگ باغوں اور چشموں میں ہوں گے، اور ان سے کہا جائے گا اس میں سلامتی کے ساتھ بے خوف ہو کر داخل ہو جاؤ، اور ہم ان کے سینوں میں جو بھی کینہ ہے نکال دیں گے. بھائی بھائی بن کر تختوں پر آمنے سامنے بیٹھے ہوں گے، اور وہ خوشی خوشی وہاں ایک دوسرے سے ملاقات کریں گے. تو وہاں پہنچنے کے لیے ضروری ہے کہ دنیا میں ہی یہ صفائی کر لی جائے. اگر یہاں آپ کسی کو معاف کر دیتے ہیں، پھر بھی دل کے کسی کونے میں چھوٹی سی چبھن رہ جاتی ہے، اور اسی حالت میں انسان مر جاتا ہے. تو اللہ ہمارا رب جو ہے وہ بڑا غفور الرحیم ہے. قیامت کے دن جنت میں داخل ہونے سے پہلے جنت اور جہنم کے بیچ میں نا ایک پل آئے گا. ایک تو پل صراط ہوتا ہے نا، ایک آئے گا بالکل جب نیرس بالکل ہم سارے پل صراط کو بھی کراس کر لیں گے، قنطرہ ہوتا ہے. تو قنطرہ پہ روکا جائے گا، وہاں پہ دلوں کو صاف کر دیا جائے گا. کینہ، بغض، حسد، نفرت کے ساتھ کوئی بھی شخص جنت میں جا ہی نہیں سکتا، کیونکہ جنت جو ہے نا وہ نیک لوگوں کی ہے، متقی لوگوں کی ہے. وہاں پر کوئی بھی برے دل والا تو جا ہی نہیں سکتا. تو اس لیے اللہ تعالیٰ سے دعائیں بھی کرنی چاہیے کہ یا اللہ ہمارا دل صحیح سلامت رکھ اور ہمارے دلوں کو ٹیڑھا نہ ہونے دینا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اکثر یہ دعا مانگا کرتے تھے نا، یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک. اس کے علاوہ اور بھی بہت ساری دعائیں ہیں. تو باہر ہمیں کرنا کیا ہے؟ ہمیں اپنے باتیں، اپنی نیت، اپنے اخلاص کی فکر کرنی ہے. ظاہری شکل و صورت اور ظاہری شکل و صورت سے زیادہ ہمیں اپنے اعمال کی طرف دھیان دینا ہے. دلوں کو گناہوں کے زنگ سے پاک رکھنے کے لیے استغفار کرنا ہے، قرآن کی تلاوت کرنی ہے، اللہ تعالیٰ کا ذکر کرنا ہے، اور ایک اور اہم چیز حلال روزی. حلال روزی کا اہتمام ضرور کرنا ہے، کیونکہ جو حرام کھاتا ہے، حرام پہ پلتا ہے، اس کی تو پھر دعائیں بھی قبول نہیں ہوتی. تو اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں کو سیدھا رکھے، صاف ستھرا رکھے. آمین یا رب العالمین.